बिलावल भुट्टो की हुकूमत पर कड़ी तनकीद, कहा भारतीय जासूस को एनआरओ देना एजेंडे में शामिल है। इमरान खान ने सबसे ज्यादा एनआरओ दिए हैं, कुलभूषण जादेव को भी एनआरओ दे दिया गया है। हुकूमत ने अवाम को बताया, ना सियासी जमातों को इत्माद में लिया। कौमी असम्बली में फिर एनआरओ की गूंज, बिलावल भुट्टो की हुकूमत पर तनकीद, कहा भारतीय जासूस को एनआरओ देना हुकूमती एजेंडे में शामिल है। उनका मजीद क्या कहना था, आप भी देखिए। ये वजीर आजम आया था और कहता रहा कि मैं किसी को एनआरओ नहीं दूंगा। वजीर आजम इमरान खान ने दिया है। पाकिस्तान की तारीख में किसी भी आमिर या किसी भी वजीर आजम ने इतने एनआरओ नहीं दिए हैं। ये जो सबसे लेटेस्ट एनआरओ है, जो कुलभूषण यादव के लिए एनआरओ है, जब कुलभूषण यादव मानता है कि मैं पाकिस्तान में जासूसी करता था, मैं पाकिस्तान में दहशतगर्दी करता था, तो फिर इमरान खान का तरीके इंसाफ का जवाब क्या है कि कुलभूषण यादव को एनआरओ देना चाहिए। जनाब स्पीकर, आपका एजेंडा पे एनआरओ है कुलभूषण यादव के लिए। ऑपोजिशन की ज़मीर ये इजाजत नहीं देता कि हम इस हाउस के सेशन को चलने दें, हम आपको इस ऑर्डिनेंस को पास करने दें, विच इज वाई मैं आपका क्वारम पॉइंट आउट कर रहा हूं। तो नाज़रीन, कौमी असम्बली में बिलावल भुट्टो अपनी तकरीर के बाद कोरम की निशानदही करके चले गए। कोरम पूरा ना होने पर हुकूमती वज़रा को बोलने का मौका न मिला। विफाकी वजीर मुराद सईद ने मीडिया गुफ्तगू में अपोजिशन पर खूब भड़ास निकाली। बोले, हादसाती चेयरमैन खुद कोरम पॉइंट आउट करके चले गए। क्या अपनी बात करके 9-2-11 होना जमहूरियत है? अपोजिशन के पास दलील है, ना ही दलाइल सुनने की हिम्मत है। मुराद सईद ने नून लीग पर तनकीद की कि भारत ने ICJ में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ का बयान अपने हक में इस्तेमाल किया। हमें बताएं, रेमन डेविस को प्रोटोकॉल के साथ किसने भेजा था? मुराद सईद ने खूब तनकीद की है और सवालात उठाए हैं। कहा कि हादसाती चेयरमैन खुद कोरम पॉइंट आउट करके चले गए। पहली दफा तकरीर करते हुए अपनी ही तकरीर के दौरान उसके इख्तिताम पर कोरम पॉइंट आउट करके सब ने राह फरार इख्तियार किया। न किसी दलील का जवाब उनके पास होता है, न दलाइल सुनने की हिम्मत होती है। पार्टी का चेयरमैन कहने वाले, जो कि हादसाती सियासतदान है और पर्ची के को बुनियाद बना के सियासत में आए हैं, वो खुद कोरम पॉइंट आउट करके चले जाते हैं। मैं पूछना चाहता हूं कि क्या ये जमहूरियत है? ICJ में पाकिस्तान के खिलाफ जिनका स्टेटमेंट दिखाया गया वो न मेरा था और न आपका था, वो उस वक्त के वजीर आजम नवाज शरीफ का था, जो कि इंडिया ने अपने हक में उस बयान को इस्तेमाल किया। क्या कौम को पता नहीं है? एनआरओ की आप बात कर रहे थे कि मेरे पाकिस्तान की सड़कों पे पाकिस्तान के शहरियों को गोली मार के शहीद करने वाले रेमन डेविस को पाकिस्तान से किसने भेजा? क्या कौम ये भूल चुकी है? आप ही की हुकूमत थी, आपने भेज दिया। मुल्क मेरा, शहरी हमारे, सड़कें हमारी, और उसके अंदर कोई और आके पाकिस्तानी शहरियों को मार दे और आप उनको प्रोटोकॉल के साथ रुखसत कर दे। वज़ीर आज़म बताएं, अब पाकिस्तान की गैरत का सौदा क्यों किया जा रहा है? ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में खिताब, कहा कल तक कुलभूषण की वजह से हम पर मोदी के यार होने के इल्जामात लगते रहे, अब क्यों भारतीय जासूस को सहूलत फराहम करने की कोशिश की जा रही है? ये कानून कबूल नहीं, कुलभूषण पाकिस्तान का दुश्मन है। ख्वाजा आसिफ ने हुकूमत पर तनकीद की और कहा कि कल तक कुलभूषण की वजह से हम पर मोदी के यार होने के इल्जामात लगते थे, अब क्यों उसे रसाई दी जा रही है? अब क्यों भारतीय जासूस को सहूलत फराहम करने की कोशिश की जा रही है? जब हम लोग हुकूमत में थे तो कुलभूषण यादव एक गाली थी। हमें ताने किए दिए जाते थे कि मोदी का यार है नवाज शरीफ और हम जो है इंडिया को अपीज कर रहे हैं। आज ये आइटम नंबर 4 जो है ये ला के कौन किसको अपीज कर रहा है? ये हुकूमत उसकी क्यों सहूलतकार बनी हुई है? ये क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर? वाई आर वी अपीजिंग इंडिया? क्या इंटरेस्ट है? मोदी का कौन यार है? आज इस तरह की लेजिस्लेशन ना करें, ये कौमी हमीयत और गैरत के खिलाफ है। ये लेजिस्लेशन जो है दिस इज इनटॉलरेबल, दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल, नॉट एट ऑल एक्सेप्टेबल। कुलभूषण यादव दुश्मन है पाकिस्तान का, उसने एक्सेप्ट किया हुआ है।
خواجہ آصف کی گفتگو آپ نے سنی۔ دوسری جانب وفاقی وزیر شیری مزاری کا کلبھوشن کے معاملے پر حکومت کا دفاع۔ کہتی ہیں سابق حکومت نے کلبھوشن کیس میں غلط فیصلے کیے، ساری گڑبڑ نون لیگ نے شروع کی، پہلے ان کا احتساب ہونا چاہیے۔ وفاقی وزیر شیر مزاری کا قومی اسمبلی میں خطاب۔ مزید کہا نون لیگ کی کوتاہیوں کے باعث آئی سی جے کے فیصلوں میں پھنس گئے، ہمیں عالمی عدالت میں جانا ہی نہیں چاہیے تھا۔ شیری مزاری کا ایسا کہنا ہے، کہا ساری گڑبڑ نون لیگ نے کی ہے۔ جب ہندوستان پھر آئی سی جے میں گیا، کوئی جواز نہیں بنتا تھا کہ ہم آئی سی جے کی جورسڈکشن ایکسیپٹ کرتے۔ کیوں آپ گئے تھے آئی سی جے میں اس وقت؟ کیوں آپ نے ایکسیپٹ کی تھی جورسڈکشن؟ ناؤ وی آر سٹک ود این آئی سی جے ڈیسیژن۔ ہم پھنس گئے ایک آئی سی جے کی ڈیسیژن میں کیونکہ ان کی کوتاہیوں کی وجہ سے، جو ان کو کیس لڑنا ہی نہیں چاہیے تھا ادھر۔ سیدھی بات یہ ہے، تو اب یہ کھڑے ہو کے ایکوزیشنز کریں، اپنی غلطی تو تسلیم کریں۔ فیکچولی انہوں نے یہ مصیبت ہمارے ملک میں ڈالی ہے جو کہ ڈالنی نہیں چاہیے تھی۔ ناظرین، سپریم کورٹ نے کرپشن مقدمات کے فیصلوں میں تاخیر کا ذمہ دار نیب کو قرار دے دیا ہے۔ تفتیش مکمل ہونے سے پہلے گرفتاریوں پر سوال بھی اٹھا دیا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس میں کہا تفتیشی افسران میں اہلیت ہے نہ ہی صلاحیت۔ نقائص سے بھرپور تفتیشی رپورٹ ریفرنس میں تبدیل کر دی جاتی ہے۔ عدالت نے چیئرمین نیب کو لاکھڑا پاور پلانٹ کیس کا تفتیشی آفیسر تبدیل کرنے کا حکم دے دیا۔ سپریم کورٹ نے 120 نئی احتساب عدالتوں کے قیام کی منظوری کابینہ سے لینے کی ہدایت بھی جاری کر دی ہے۔ کرپشن مقدمات کے فیصلوں میں تاخیر کا ذمہ دار نیب کو قرار دیا گیا۔ سپریم کورٹ نے وفاقی کابینہ سے 120 نئی احتساب عدالتوں کے قیام کی منظوری لینے کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ لاکھڑا پاور پلانٹ کی تعمیر میں بے ضابطگیوں کا کیس، چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے چیئرمین نیب کو کیس کا تفتیشی افسر تبدیل کرنے کا حکم دیتے ہوئے ریمارکس دیے کہ نیب میں تفتیش کا معیار جانچنے کے لیے کوئی نظام نہیں۔ نقائص سے بھرپور تفتیشی رپورٹ ریفرنس میں تبدیل کر دی جاتی ہے۔ کیا ریفرنس دائر کرنے کے بعد نیب اپنی غلطیاں سدھارنے کی کوشش کرتا ہے؟ غلطیوں سے بھرپور ریفرنس پر عدالتوں کو فیصلہ کرنے میں مشکلات ہوتی ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ کرپشن مقدمات کے فیصلوں میں تاخیر کا آغاز ہی نیب آفس سے ہوتا ہے۔ قانونی پہلوؤں کا تفتیشی افسران کو پتہ نہیں ہوتا۔ تحقیقات سالوں چلتی رہتی ہیں۔ ریفرنس میں کوالٹی نہیں ہوتی۔ ایک ہی گواہ کافی ہوتا ہے، لیکن 50 لوگوں کو گواہ بنا لیا جاتا ہے۔ سپریم کورٹ نے تفتیش مکمل ہونے سے پہلے گرفتاریوں پر بھی سوال اٹھا دیے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی نے ریمارکس دیے کہ تفتیش مکمل ہونے سے پہلے گرفتار کرنے کی کیا منطق ہے؟ اگر ملزم تفتیش میں جواب نہ دے تو گرفتاری سمجھ آتی ہے۔ پروسیکیوٹر جنرل نیب نے تنخواہیں کم اور دھمکیاں ملنے کی دہائیاں دیں۔ 21 سال سے نیب کے رولز ہی نہ بننے کا انکشاف کیا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ نئی عدالتوں کے قیام میں 2.86 ارب کا مسئلہ چوزے کی خوراک کے برابر ہے۔ نیب مقدمات جیتے تو 1000 ارب سے زائد کی ریکوری ہو سکتی ہے۔ 2 ارب تو نیب کے ایک کیس سے ہی نکل آئیں گے۔ عدالت نے سماعت 1 ماہ کے لیے ملتوی کر دی۔ عمران وسیم، 92 نیوز، اسلام آباد۔ ناظرین، لاہور ہائی کورٹ نے شہباز شریف کی منی لانڈرنگ کیس میں عبوری ضمانت میں 17 اگست تک توسیع کر دی ہے۔ پیشی کے موقع پر غیر رسمی میڈیا گفتگو میں کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے ثابت ہو چکا کہ نیب سیاسی انجینئرنگ کرنے والا ادارہ بن چکا ہے، جس پر رپورٹ کر رہے ہیں لاہور سے شکیل سعید۔ شہباز شریف منی لانڈرنگ کیس میں عبوری ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ پہنچے۔ عدالت نے شہباز شریف کی عبوری ضمانت میں 17 اگست تک توسیع کرتے ہوئے مزید سماعت سے معذرت کر لی۔ جسٹس شہرام سرور چودھری کا کہنا تھا کہ شہباز شریف کے وکیل اعظم نذیر تارڑ سے تعلق ہے، اس لیے کیس کی سماعت نہیں کر سکتا۔ سماعت کے دوران شہباز شریف نے موقف اختیار کیا کہ نیب نے بدنیتی کی بنیاد پر آمدن سے زائد اثاثوں کا کیس بنایا۔ نیب کے پاس زیر التوا انکوائری میں گرفتار کیے جانے کا خدشہ ہے، عبوری ضمانت منظور کی جائے۔
غیر رسمی بات چیت میں شہباز شریف نے خواجہ برادران کے خلاف کیس میں سپریم کورٹ کے فیصلے پر اللہ کا شکر ادا کیا۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے ثابت ہو چکا کہ نیب سیاسی انجینئرنگ کرنے والا ادارہ بن چکا ہے۔ کام ہے اور نیب کا ادارہ جو ہے وہ بالکل اپنی کریڈیبلٹی کھو چکا ہے، اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اب نیب کو بند ہونا چاہیے، چیئرمین نیب کو مستعفی ہونا چاہیے، اور یہ انتقام جو ہے یہ اور زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ کیس کی سماعت کے بعد اپوزیشن لیڈر عدالت سے روانہ ہو گئے۔ ان کی گاڑی کے سامنے پارٹی کارکن نعرے لگاتے رہے۔ کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ شکیل سعید، 92 نیوز، لاہور۔ اور ناظرین، نیپرا نے بجلی کی قیمتوں میں رد و بدل کی منظوری دے دی ہے۔ 5 ماہ کے لیے بجلی کی قیمتوں میں 4 روپے 26 پیسے فی یونٹ اضافہ منظور کر لیا گیا۔ صارفین کو 30 ارب روپے اضافی ادا کرنا ہوں گے۔ نیپرا نے 3 ماہ کے لیے 3 روپے 10 پیسے فی یونٹ کمی کی بھی منظوری دے دی ہے۔ کراچی والوں پر بجلی کی قیمت میں اضافے کا بوجھ ٹل گیا۔ اسی پر دیکھتے ہیں رانا طارق کی یہ رپورٹ۔ مہنگائی کی پیسی ہوئی عوام پر بجلی بم گرا دیا گیا۔ نیپرا نے ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی کی قیمتوں میں رد و بدل کی منظوری دے دی۔ نومبر 2019 کے لیے 98 پیسے، دسمبر 2019 کے لیے 1 روپے 88 پیسے، جنوری 2020 کے لیے 93 پیسے، فروری کے لیے 39 پیسے اور مارچ کے لیے 6 پیسے فی یونٹ اضافہ کر دیا۔ بجلی کی قیمتوں میں 5 ماہ کا اضافہ اگست کے بلوں پر لاگو ہوگا۔ اگست میں صارفین 30 ارب روپے اضافی ادا کریں گے۔ نیپرا نے اپریل کے مہینے کے لیے 68 پیسے، مئی کے لیے 1 روپے 17 پیسے اور جون کے لیے 1 روپے 24 پیسے فی یونٹ کمی کی منظوری دے دی۔ بجلی کی قیمتوں میں کمی کا اطلاق ستمبر کے بلوں پر ہوگا۔ ستمبر میں صارفین کو 35 ارب روپے کا ریلیف ملے گا۔ 300 یونٹ استعمال کرنے والے اور زرعی صارفین ریلیف سے محروم رہیں گے۔ قیمتوں میں اضافے اور کمی کا اطلاق حکومتی نوٹیفیکیشن کے بعد ہوگا۔ نیپرا نے کے الیکٹرک کی دستاویزات کی سکروٹنی کا بھی فیصلہ کر لیا۔ سکروٹنی کے بعد کے الیکٹرک کی بجلی قیمتوں میں اضافہ کی درخواست پر دوبارہ سماعت ہوگی۔ نیپرا کے مطابق کے الیکٹرک نے سیمائی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 188 ارب روپے سے زائد مانگے تھے۔ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بھی رد و بدل کی درخواست کی گئی۔ رانا طارق، 92 نیوز، اسلام آباد۔ جو چاہے بولو، جس کو چاہو تنقید کا نشانہ بناؤ۔ سوشل میڈیا پر اظہار رائے کی پاکستان جتنی آزادی کوئی اور ملک نہیں دیتا۔ سوشل میڈیا پر جس کا جو دل کرے کوئی کارروائی نہیں ہوتی، لیکن اس منڈی میں افواہیں ضرور بکتی ہیں۔ سوشل میڈیا پر فیک آئی ڈیز اکاؤنٹ کی بھرمار ہے۔ جو چاہے بولو، جسے چاہے تنقید کا نشانہ بناؤ۔ سوشل میڈیا پر اظہار رائے کی جتنی آزادی پاکستان اپنے شہریوں کو دیتا ہے، وہ کسی اور ملک میں نہیں ہے۔ امریکہ، یورپ اور ہمسایہ ملک بھارت، یہاں کی حکومتیں یا اداروں کے خلاف سوشل میڈیا پر کچھ ڈال کر دکھائیں، پکڑ فوری ہوتی ہے، لیکن پاکستان میں ایسا کچھ نہیں۔ جب چاہے جو چاہے لکھیں یا شیئر کریں۔ بات کریں یوٹیوب کی تو اس پر ہر عام و خاص نے اپنا چینل بنا رکھا ہے۔ سیاستدان، پاک فوج، عدلیہ اور قومی سلامتی کے ادارے اس پلیٹ فارم پر نوخیز تجزیہ نگاروں کے نشانے پر رہتے ہیں۔ کئی سینئر تجزیہ نگاروں نے بھی اپنے یوٹیوب چینل بنا رکھے ہیں، جہاں ان کے بے لاگ تجزیوں اور تنقید سے ادارے محفوظ نہیں اور صارفین کی بڑی تعداد بغیر تحقیق و تصدیق کے بس معلومات شیئر کر دیتی ہے۔ تعلیم یافتہ خواتین و حضرات بھی اس رو میں بہے چلے جا رہے ہیں۔ ٹویٹر، فیس بک اور انسٹاگرام بھی اپنے پلیٹ فارم ہیں، جہاں ٹرینڈ کی دوڑ میں تنقید کا طوفان برپا ہو جاتا ہے۔ گستاخانہ مواد پر پاکستان میں مئی 2010 میں فیس بک کو 2 مہینوں کے لیے بند کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ سن 2012 سے لے کر 2016 تک 3 سال کے لیے یوٹیوب بھی بین رہا۔ پاکستان وہ واحد ملک ہے جو اپنے شہریوں کو بولنے کی مکمل آزادی دیتا ہے، لیکن کیا بحیثیت قوم سوشل میڈیا پر ریاستی اداروں کے خلاف حضرت سرائے عقل مندی ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو ہر محب وطن شہری سوچ رہا ہے۔ سوشل میڈیا کے لیے ضابطہ اخلاق ضروری کیوں ہے؟ اس اہم سوال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں بیورو چیف اسلام آباد سہیل اقبال بٹی، ماہر قانون اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب، اور علامہ طاہر اشرفی اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نگہت داد صاحبہ۔ آپ سب کا بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے۔ سہیل بٹی صاحب، سب سے پہلے آپ کی جانب آؤں گا، کہیے گا
सोशल मीडिया पर जिसका जो दिल चाहता है वो कह डालता है। क्या वफाकी हुकूमत इस हवाले से कोई ज़ाब्ता अखलाक तैयार कर रही है? पीटीए ने अब तक कोई कानून साजी अगर नहीं की तो क्यों नहीं की? देखिए, मामला ये है कि जब पाकिस्तान में 3G 4G टेक्नोलॉजी का आगाज हुआ तो उसके बाद बहुत तेजी के साथ सोशल मीडिया का इस्तेमाल भी बढ़ा, यूट्यूब, ट्विटर, फेसबुक। लेकिन बदकिस्मती के साथ जो उस वक्त ज़मीनी हक़ाइक़ को मद्देनजर रखते हुए जिस रेगुलेशन की क़वाइद व ज़वाबित की ज़रूरत थी वो तय ना हो पाई। अब ये बहुत एक आम सा ये एक बात हो चुकी है कि सोशल मीडिया को मुख्तलिफ ममालिक 5th जनरेशन वार के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं, जहाँ पर यही वजह थी कि न सिर्फ सियासत के लिहाज से, रियासती इदारों के लिहाज से, हुकूमत के लिहाज से, इंफरादी तौर पर बहुत से लोगों ने जिसका जी चाहा उसने उसका गलत इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, क्योंकि कोई पूछ कुछ नहीं थी। इस सिलसिले के अंदर कुछ माह तब कैमरा की जानिब से एक एफर्ट्स हुई कि उन्होंने ये मुनासिब समझा कि हमें यूट्यूब बिलखसूस और सोशल मीडिया को भी इस हद तक उसको रेगुलेट करने की जरूरत है कि यहीं पर किसी की पगड़ी न उछाली जा सके, किसी के खिलाफ तौहीन मजहब न की जा सके। और बाकी रियासती इदारों से मुतल्लिक भी एक रेगुलेशन होनी चाहिए, लेकिन स्टैंडिंग कमेटी में जाके मामला स्टक हो गया, चूँकि सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ने आसमान सर पर उठा लिया तो उस वक्त कि दुनिया के दीगर ममालिक के मुकाबले में पाकिस्तान के अंदर सोशल मीडिया की आवाज़ को हुकूमत दबाने की कोशिश कर रही है। जबकि दुनिया के दीगर ममालिक अगर हम जायजा लें तो वहाँ पर सोशल मीडिया के ऊपर बात करने की आज़ादी, इज़हार राय की आज़ादी मौजूद है, लेकिन वहाँ पर आपके पैरामीटर जरूर हैं, हदूद क़यूद मौजूद हैं, और आप किसी यानी हदूद क़यूद को तय करना जरूरी है। हमारे साथ रहिएगा। सोहेल इकबाल भट्टी हमें ज्वाइन किया, अजहर सिद्दीक साहब ने हमारे साथ मौजूद हैं। अजहर साहब, गुज़श्ता रोज सुप्रीम कोर्ट ने भी सोशल मीडिया से मुतालिक संजीदा सवालात उठाए हैं। आपको नहीं लगता कि अब जरूरी हो गया है कि इस हवाले से कानून साजी हो ही जानी चाहिए? हमारे यहाँ पाकिस्तान के अंदर यूट्यूब वगैरह या सोशल मीडिया ये रेगुलेट नहीं है। मैं पिछले 10 साल से कोशिश कर रहा हूँ, जो आका है दो जहां हुजूर नबी अकरम 2010 के अंदर तौबा नाउज़बिल्ला जो खाके शाया करने के ऊपर मामला हमने छेड़ा, हाईकोर्ट में आया। हाईकोर्ट ने फेसबुक पर 10 दिन के लिए पाबंदी लगाई थी, तो वहां पर उन्होंने फेसबुक वालों ने कहा था कि आइंदा से हम ध्यान रखेंगे और मॉनिटर करेंगे। यहाँ मैं बात कर रहा हूँ फिल्टर लगाने की, मैं आज से बात नहीं कर रहा इसको रेगुलेट करने की, लेकिन यहाँ मादर पितर आज़ादी इतनी है जितनी पाकिस्तान के अंदर ये आज़ादी नहीं मैं कह सकता इसको। ये तो रियासती आज़ादी है, ये तो बेसिकली देखा जाए तो ये तो दहशतगर्दी या साइबर टेररिज्म का लफ्ज़ भी अगर इसके लिए इस्तेमाल कर दिया तो गलत नहीं है। यहाँ कोशिश ही नहीं की। और अभी भी फवाद चौधरी साहब जो कह रहे हैं कि हम बैन कौन कह रहा है इसको? बैन तो सुप्रीम कोर्ट ने, जब आप नहीं रेगुलेट करेंगे तो फिर बैन है जैसे पूरी दुनिया के अंदर। यानी चाइना में आप चले जाए, वहाँ यूट्यूब नहीं चलता है, तो क्या वहाँ उनकी दुनिया नहीं है? उन्होंने अपनी चीजें डेवलप कर ली हैं, तो हमें भी ऐसी बराबरी की सतह पर आना है इनको। यानी आप हॉलोकॉस्ट की बात ही नहीं कर सकते पूरी दुनिया के अंदर, किसी सोशल मीडिया बात करके दिखा रहे हैं, आप यू कांट टॉक, आप बात ही नहीं कर सकते। और यूएनओ के कन्वेंशन है हेट स्पीच के ऊपर, हम उस पर भी अमल दरामद नहीं करते। हमारे यहाँ कवानीन मौजूद है, सही, हमारे यहाँ कवानीन मौजूद है, इनको रेगुलेट करने की जरूरत है। अदर साहब साथ रहिएगा, हमें ज्वाइन किया है अलामा ताहिर अशरफी साहब ने। अलामा साहब, देखा गया है और अमूमी तौर पर कहा जाता है कि ज़राए अबलाग को रियासत का वफादार होना चाहिए, आइन और दस्तूर का पाबंद होना चाहिए और इस्लाम की आफाकी तालीमात का भी तर्जुमान हो, लेकिन यहाँ पर सोशल मीडिया शुतर बेमुहार इस्तेमाल हो रहा है, लोगों की इज्जतें उछाली जाती हैं। बतौर आलिम आप इस हवाले से क्या कहेंगे? यूट्यूब और फेसबुक और बाकी जो सोशल मीडिया है, जहाँ ये बहुत सारी मालूमात और इल्म का सबब बन रहा है, वहाँ पर ये बहुत सारी ऐसी चीज़ों का सबब भी बन रहा है जिससे इंतशार पैदा हो, और ख़ुसूसन पाकिस्तान के अंदर फ़िरका वाराना इंतशार हो, बाकी चीज़ें हों, उसको फैलाने का बहुत बड़ा एक ज़रिया ये सोशल मीडिया के जितने भी टूल हैं वो बन रहे हैं। तो इस पे चेक तो होना चाहिए। हम ये नहीं कहते आप मुकम्मल बंद कर दें, लेकिन जैसे मैं आपको हज़ारों बता सकता हूँ चैनल जो यूट्यूब पर हैं जिससे फ़िरका वाराना मुनाफरत फैलाई जा रही है, जिससे बैनुल मसालिक बैनुल मज़ाहिब हमांगी को सबूताज किया जा रहा है, जिससे गुस्ताखियाँ हो रही हैं, मुक़द्दसात की तौहीन हो रही है। तो आखिर इसको कोई तो हो जो इसको चेक करे और उसके नतीजे में मुल्क के अंदर इंतशार आए, मुल्क के अंदर फसाद आए, और फिर नजरिया पाकिस्तान के खिलाफ और जिसके खिलाफ भी आप चाहें, आप मोबाइल पकड़ते हैं, बनाते हैं, डाल देते हैं, कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि इसमें सुप्रीम कोर्ट जो कह रही है उसकी तरफ तवज्जो करनी चाहिए। मैंने खुद भी एक खत जो है मोहतरम चीफ जस्टिस साहब को पिछले हफ्ते में लिखा था, जिसमें उनसे गुजारिश की थी कि वो जो ये मुसलसल तौहीन के वाकयात हो रहे हैं
असहाब रसूल और अहले बैत के हवाले से, मुकद्दसात के हवाले से इस पर सही, बहुत शुक्रिया अल्लामा ताहिर अशरफी साहब हमारे साथ मौजूद थे, अजहर सिद्दीक साहब जबकि ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी हमें इस तमाम तर मामले पर अपडेट भी कर रहे थे। आप तमाम का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, पाकिस्तान में सोशल मीडिया को रेगुलेट करने का मुतालबा एक मरतबा फिर जोर पकड़ने लगा है। सोशल मीडिया कवायद हैं क्या? पाकिस्तान में सोशल मीडिया रेगुलेशन से कौन मुतासिर होगा और अब तक इसको रेगुलेट क्यों नहीं किया जा सका? इस्लामाबाद से मरियम मलिक की इस रिपोर्ट में जानते हैं। पाकिस्तान में इंटरनेट इस्तेमाल करने वाले सारिफीन की तादाद 7,63,80,000 के करीब, जबकि 17% अफराद ऐसे जिनको इंटरनेट की सहूलत मैसर नहीं। जबकि सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वाले सारिफीन की तादाद 3,70,00,000 तक पहुंच गई। डेटा पोर्टल के मुताबिक पाकिस्तान में पहले नंबर पर फेसबुक, दूसरे पर यूट्यूब और फिर व्हाट्सएप इस्तेमाल किया जाता है। सोशल मीडिया आजादी इजहार की दो धारी तलवार को रेगुलेट करने की पहली कोशिश नून लीग के दौर में की गई, लेकिन कामयाब न हो सकी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने सोशल मीडिया को रेगुलेट करने का इरादा बांधा। रवां साल के शुरू में नए कानून वज़े किए, जिनके तहत कानून नाफिज करने वाले और खुफिया इदारे को काबिल एतराज मवाद पर कार्रवाई का इख्तियार भी हासिल हो गया। नए कवायद के तहत राब्ते की तमाम समाजी व्हाट्सएप को 6 माह में पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में अपना दफ्तर कायम करना होगा। उसके साथ साथ पाकिस्तान में राबता अफसर भी तैनात होगा। तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और कंपनियों को 1 साल में पाकिस्तान में अपने डाटा सर्विसेज भी बनाना होंगे। पाकिस्तान में मीडिया की आजादी के हवाले से काम करने वाली तंजीमों बशमूल मीडिया मीटर्स फॉर डेमोक्रेसी, पाकिस्तान प्रेस फाउंडेशन, ग्लोबल नेबरहुड फॉर मीडिया इनोवेशन, सेंटर फॉर पीस एंड डेवलपमेंट इनिशिएटिव समेत दीगर इदारों ने सोशल मीडिया को रेगुलेट करने की शदीद मुखालिफत की। पाकिस्तान ने सोशल मीडिया कंपनियों से मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू कर रखा है, जिसका नतीजा अभी आना बाकी है, लेकिन माहिरीन कहते हैं कि सोशल मीडिया कंपनी इन कवानीन को नहीं मानेगी। मरियम मलिक, 92 न्यूज़, इस्लामाबाद।